बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं मोहम्मद रमज़ान देसी डेरा यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी अल्लाह ताला के फजल करम से बखैरियत होंगे और अल्लाह ताला की ढेरों रहमतें और बरकतें समेटने में मशगूल होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में कुर्बानी 2025 के लिए पाले जाने वाले बकरों के मतलब उनकी एज, किस एज में वो ख़रीदे जाएँ, उनकी नस्ल कौन सी होनी चाहिए, कितनी कीमत तक ख़रीदे जाएँ, और 8 महीने का मैं प्लान आपको दूंगा कि 8 महीने आपने उनको पालना है और उसके बाद 8 महीने पालना है, और जब उनको सेल करना है तो उस वक्त उनकी उम्र कम अज़ कम कितनी होनी चाहिए। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, तो इंशाल्लाह इससे आपको काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। वीडियो लास्ट तक देखें, वीडियो अच्छी लगे तो इसको देखने के बाद लाइक और शेयर कर दें। तो आते हैं अपने असली टॉपिक की तरफ। दोस्तों, बात असल ये होती है कि हम नस्लों के चक्कर में पड़ जाते हैं कि फ़लाँ नस्ल का बकरा जो है ना वो पाला जाए, फ़लाँ नस्ल का अच्छा रहता है, फ़लाँ नस्ल का अच्छा नहीं रहता है। तो उसमें एक बात मैं आपके गोश गुजार कर दूं कि बकरा बिल्कुल वो टेढ़ी नस्ल का ना हो, जो 2 साल का भी हो जाए, 4 साल का भी हो जाए, लेकिन वो बकरे वाली उसकी लुक नहीं बनती है। आप कोशिश करें कि अच्छी नस्ल के बीतल बकरे लें, मक्खी चीने बकरे लें, लेकिन उसमें क्या है कि जिस एज का मैं बताने आपको जा रहा हूँ उस एज में जाकर आपको बकरे बहुत महंगे मिलेंगे। फिर जब आप 8 महीने उनको पाल कर कुर्बानी पर सेल करेंगे तो हो सकता है कि आपको उस हिसाब से प्रॉफिट हासिल ना हो सके। इसलिए मैं इस वीडियो में आपको ये रिकमेंड करूँगा कि आप देसी मिक्स ब्रीड में बकरे लें, लेकिन बकरे जब लें तो उस वक्त बकरों की जिसामत, उसके कदो काठ ये देख लें। तो उसमें ये है कि आपने जब बकरे ख़रीदने हैं तो उस वक्त जिन चीज़ों का ख्याल रखना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको अपने प्लान के मतलब बताता चलूँ कि 8 महीने आप जब पालेंगे तो आखिर पे जब आपने बकरा सेल करना है, कुर्बानी वाले 2 हफ्ता 10 दिन पहले आपने सेल करने हैं, उस वक्त बकरे की कम अज़ कम उम्र जो है ना वो 18 से 20 माह तक होनी चाहिए। इसकी एक ख़ास वजह है। ख़ास वजह ये है कि जब बकरा 14 या 15 माह का होता है तो वो 2 दांत हो जाता है, लेकिन 2 दांत वो हो जाता है, उम्र से भी वो पूरा होता है। आपका जो कस्टमर है वो उसकी डिमांड ये होती है कि बकरा 2 दांत भी है, वो आपकी जो है ना उसकी कस्टमर की डिमांड भी पूरी होगी है। लेकिन उसमें नुकसान फार्मर का क्या होता है कि 14-15 माह का बकरा इतना जो है ना उसका जिस्म खुलता नहीं है, वो बकरे वाली शेप में नहीं आता है, मतलब बकरे वाले जो उसकी जिसामत है वो पूरी नहीं होती है, बकरा खुला हुआ नहीं होता है, इसलिए जो है ना वो पतला दुबला सा लगता है, जिसकी वजह से उसका रेट कम लगता है। जो 18 से 20 महीने का बकरा होता है वो फुल जवान होता है, उस वक्त बकरा फुल मस्ती में भी होता है और वो जवान होता है। और वो जब आपको मैं आगे एक आपको इसमें दूंगा, मशवरा भी दूंगा कि आपने जब धुंधा लगेगा तो उस वक्त उसकी आपने खुराक भी शुरू करनी है। तो उस खुराक से क्या होगा कि वो बकरा खुल जाएगा। जब 18-20 माह का बकरा होता है वो फुल जवान होता है, क्योंकि 2 साल तक नहीं जाते हैं, क्योंकि 24 माह का बकरा जाकर फिर उसके राउंड अबाउट जो है ना वो क्या होता है कि वो 4 दांत हो जाता है। तो 20 माह की उम्र तक जो है ना वो धुंधा ही रहता है, तकरीबन 18 से 20 माह के दरमियान। इसलिए आपने जब बकरा मंडी से ख़रीदना है या किसी डेरे वाले से या रेवड़ से ख़रीदना है तो उस वक्त आपने बकरे की ख़रीदते वक्त इन 2-3 चीज़ों का ख्याल रखना है कि एक बकरा सेहतमंद हो, वो किसी बीमारी वाला ना हो, क्योंकि कुछ बकरे ऐसे होते हैं कि जो शुरू में उनको माँ का दूध वो नहीं पी सकते हैं और उनको वो चौड़ा लग जाता है, वो बिल्कुल कमज़ोर रह जाते हैं जिस्मानी तौर पर। इस चीज़ का आपने देख लेना है कि इस तरह का बकरा आपने नहीं ख़रीदना है। दूसरे नंबर पर आपने कोशिश करनी है कि उसके सींग या तो सींगों से मुना हो
اگر مونا نہیں ہے تو اس کے سینگ پیچھے چپٹے بیٹھے ہوئے ہوں تو وہ اس کی خوبصورتی ہوتی ہے۔ تیسرے نمبر پر آپ نے کوشش کرنی ہے کہ اچھے کلر والے خریدیں، ٹھیک ہے جی۔ جو یہ چیزیں قربانی کے جانور کو خریدتے ہوئے گاہک جن چیزوں کو پسند کرتا ہے وہ چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک تو مطلب نمبر 1 پہ وہ گاہک کی کوشش ہوتی ہے کہ بکرا دھوندا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے جی۔ دوسرے نمبر اس کا کلر اچھا ہونا چاہیے، وہ دیکھنے میں خوبصورت ہو۔ تیسرے نمبر پر اس کے سینگ یا مونا ہو یا سینگ اس کے بہترین خوبصورت پیچھے بیٹھے ہوئے ہوں۔ تو انہی چیزوں کو آپ نے ذہن میں رکھتے ہوئے جب بکرا آپ نے منڈی سے خریدنا ہے یا کسی ریوڑ سے خریدنا ہے تو ان چیزوں کا آپ نے پہلے خیال رکھنا ہے۔ پھر جسمانی طور پر میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ وہ مضبوط ہونا چاہیے، بہترین لینتھ اور ہائٹ میں ہو، اور بکرے کی اس وقت عمر ہو کم از کم 10 مہینے۔ جب 10 ماہ کا بکرا آپ خریدیں گے، اس جو نشانیاں چیزیں میں بتائی ہیں آپ کو، ان کو دیکھتے ہوئے 10 ماہ کا بکرا خریدیں گے تو ابھی خریدنا کب ہے؟ یہ آپ نے جا کر خریدنا ہے اکتوبر میں۔ 15 ستمبر تک تو ویسے بھی بکری کا میں پچھلی ویڈیو میں بھی بتا چکا ہوں کہ 15 ستمبر تک جو ہے نا بکری نہ خریدیں تو اس میں بہتری یہ ہے کہ یہ 2 مہینے جو برسات کے ہیں ساون بھادو کے یہ گزر جائیں گے، کیونکہ یہ 2 مہینے بکریوں کے کافی مشکل ہوتے ہیں ان کو سنبھالنے کے لیے بھی، اور دوسرا ان پر بیماریوں کا زیادہ اٹیک ہوتا ہے۔ اس لیے 15 ستمبر تک جب اگلا مہینہ شروع ہو جاتا ہے تو اس وقت آپ اکتوبر میں لگا لیں کہ اکتوبر میں جب خریدیں گے تو اس وقت قربانی کو 8 مہینے رہ جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ جون میں عید ہوگی انشاءاللہ، تو اس وقت 8 مہینے آپ کے عید کو رہتے ہوں گے، تو کوشش آپ نے کرنی ہے کہ اس وقت آپ نے جو بکرا خریدنا ہے وہ 10 یا 11 ماہ کا آپ نے بکرا خریدنا ہے۔ تو ابھی دیسی مکس بریڈ کی بات کر رہے ہیں کہ اس نسل کا آپ نے بکرا خریدنا ہے تو 10 یا 11 مہینے کی عمر کا خریدنا ہے، تو اس وقت اس کا ریٹ ہم ایک آئیڈیل جو ریٹ ہے وہ ہم جو ہے ایوریج ریٹ رکھتے ہیں 40,000، ٹھیک ہے جی۔ کیونکہ قربانی پر تو پھر ان بکروں کے ریٹ بہت زیادہ چڑھ جاتے ہیں، لیکن 10 مہینے تک بکرا وہ کھیرا جو بکرا ہوتا ہے اس کا تقریباً 40، 45، 35 ہزار کی رینج میں وہ بآسانی منڈیوں سے بھی مل جاتے ہیں، گھروں سے بھی مل جاتے ہیں جنہوں نے لوگوں نے رکھی ہوئی ہیں، چرواہے وغیرہ ہیں۔ تو 40,000 ہم ایوریج اس کی قیمت لگا لیتے ہیں کہ 40,000 کا آپ نے وہ بکرا خرید لیا ہے۔ ابھی آپ کو میں یہاں 10 بکروں کا جو ہے نا وہ پلان دوں گا کہ 10 بکرے آپ نے 40,000 کے وہ خرید لیے ہیں۔ ابھی کیا ہوا ہے کہ اکتوبر سے بعد آپ اس کو رکھیں چرائی پر۔ چرائی کا ہر ویڈیو میں اس لیے زور دیتا ہوں کہ یہ جو بکری ہے اس کی بنیادی جو غذا حاصل کرنے کا ذریعہ وہ چرائی ہے۔ ابھی جو ہے نا وہ کافی آرٹیفیشل جو ہے نا وہ خوراکیں آ گئی ہیں، آرٹیفیشل جانور تیار ہو رہے ہیں، تو اس جنجل میں نہ پڑیں۔ اگر آپ نے کاروبار کرنا ہے، کاروبار کے طور پر آپ نے یہ کام کرنا ہے تو پھر ان کو چرائی پر پالیں۔ تو چرائی پر یہ ہے کہ پرافٹ جو ہے نا وہ مارجن بھی زیادہ ہوتا ہے، بندے کو اتنا جو ہے نا زیادہ مشقت بھی نہیں کرنی پڑتی ہے، اور بکروں کو بیماریاں بھی کم لگتی ہیں۔ تو اس لیے جو ہے نا وہ آپ کوشش کریں کہ آپ وہ 10 بکرے چرائی پر پالیں۔ صرف سردیوں کے مہینوں میں دسمبر، جنوری، فروری، یہ 3 مہینے سردیوں کے ہوتے ہیں۔ ان سردیوں کے دنوں میں کیونکہ سبز چارے کی کمی ہو جاتی ہے، اس وقت آپ نے کیا کام کرنا ہے کہ رات کو وقت اس کو معمولی جو ہے نا اس کی خوراک جو ہے نا وہ بڑھا دینی ہے دانے کی صورت میں۔ تو دانے بھی کی صورت میں آپ کو ریکمینڈ یہ کروں گا کہ فالتو چیزیں کھلانے کی ضرورت نہیں ہے، صرف آپ مکئی اور گندم کھلائیں، ٹھیک ہے جی۔ اور زیادہ ہو تو اس کے ساتھ جو ہے نا پنیر ڈوڈی ہوتی ہے پنساری سے مل جاتی ہے، وہ 3-4 دانے جو ہے نا وہ اس کے اندر ڈال دیا کریں پر بکرا، تاکہ وہ کھا لے۔ اس سے یہ ہے کہ اندر کی جو کیڑے وغیرہ ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں اس سے، تو وہ اس کی صحت کے لیے اچھا رہتا ہے۔ اس کے بعد جب آپ کا بکرا دوندہ لگ جاتا ہے، مطلب 2 دانت ہو جاتا ہے، 14 یا 15 ماہ کی عمر میں پہنچ کر جب وہ 2 دانت ہو جاتا ہے، اس سے بعد آپ جو ہے نا اس کو خوراک گوشت والا ونڈا شروع کروا دیں۔ وہ 2 مہینے لگتے ہیں آپ کے، 3 مہینے لگتے ہیں، وہ ان 2 یا 3 مہینے آپ اس کو جو ہے نا وہ گوشت والا ونڈا کھلائیں۔ اس طرح جب آپ کی قربانی کا سیزن آئے گا، ہفتہ 10 دن پہلے آپ نے سیل کرنے ہوں گے، تو وہی بکرے آپ کے 18-19 ماہ کی عمر میں پہنچ جائیں گے، اور وہ انشاءاللہ فل جوبن میں ہوں گے، اچھا ریٹ ان کا لگے گا۔ تو جب یہ چیزیں میں نے شروع میں آپ کو بتائی ہیں، ان کو دیکھ کر آپ نے وہ بکرا خریدا ہوگا
तो वो बकरा 1 लाख से ऊपर जाएगा। अगर 1 लाख का भी नहीं जाता है, आप 90,000 लगा लें तो तब भी अभी खर्चे का अगर बात करें तो 40,000 का आपने वो ख़रीदा था। अभी उसका 8 महीने उसकी जो दाना या वंडा आपने खिलाया है, वो ही बकरा जो है ना वो 25,000 रुपये अगर आप उसको निकाल दें। ये अभी इस खर्चे की डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा, क्योंकि इस खर्चे के हवाले से काफ़ी वीडियो मेरी चैनल पर मौजूद हैं, वो आप देख सकते हैं कैलकुलेशन के साथ। तो अभी इस मैं जो है ना वो वनडे के या खुराक के खर्चे के की डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा। तो आप 25,000 रुपये 8 महीने का उनका वो दाने का खर्चा निकाल लें। फी बकरा 40,000 का आपने ख़रीदा था, वो बकरा जाकर आपको पड़ गया 65,000 में। अभी 65,000 में वो बकरा आपको जब पड़ा है, तो अगर 90,000 का भी सेल होता है, पहली बात है कि वो बकरा, ये चीज़ें जो आपको मैंने बताई हैं, इनको देखकर अगर आपने लिया होगा तो वो बकरा इंशाल्लाह आपका 1 लाख का जाएगा। अगर 1 लाख का नहीं जाता है, 90,000 का भी लगाएं तो तब भी कितना कि 25,000 रुपये आपको पर बकरा प्रॉफिट आ रहा है। अभी 25,000 रुपये पर बकरा आपको प्रॉफिट आ रहा है, और 10 बकरों का 2.5 लाख रुपये आपको 8 महीने में प्रॉफिट की सूरत में आप कमा लेंगे। ठीक है जी, तो इस पर गौर करें। बाकी अच्छी ब्रीड, आला ब्रीड या बाकी जो खुराकें हैं, ये खर्चे ज़्यादा हो जाते हैं, प्रॉफिट मार्जिन उसमें कम रह जाता है। तो इसलिए बेहतर यही है कि आप उसको चराई पर रखें। सर्दियों में उसके दाने की ज़रूरत होती है, आप दाना सिंपल जो है ना गंदम, मकई, अभी आगे मकई का सीज़न आ रहा है, सस्ती होगी, आप गट्ठी खरीद के रख लें। गंदम का रेट इस वक्त ठीक चल रहा है, इस वक्त आप जो है ना वो ख़रीद के रख लें, तो आप जो है ना वो 2-3 महीने आपके आसानी से गुजर जाएंगे। उसके बाद जब जो है वो 2 दांत होता है, तो आप उसको जो गोश्त वाला वंडा है वो शुरू करवा दें। उम्मीद करता हूँ कि जी ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, पसंद आई होगी, इस पर अमल करेंगे तो इंशाल्लाह आप जो है ना वो याद करेंगे, दुआएं भी देंगे। तो ज़िंदा रहें, खुश रहें, सलामत रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अल्लाह हाफ़िज़।